हेलो हेलो जनाब फैसल राजपूत साहब बात कर रहे हैं। जी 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 पहचाने ये नाचीज मोहम्मद रशीदुल हक इंस्टाग्राम पे। यूट्यूब जी हाँ यूट्यूब पे पे लाइव में तशरीफ लाए थे ना आप। जी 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 माशाअल्लाह। जी जी तो आप आलिम हैं? नहीं, मैं आलिम नहीं हूँ, मैं स्टूडेंट हूँ। चलो ठीक है। आप आलिम हैं? नहीं नहीं, आलिम नहीं हूँ मैं। अच्छा अच्छा स्टूडेंट है आप। जी तो मैंने वो पूछा था लाइव के अंदर, आप कुछ ज्यादा ही गुफ्तगू फरमा रहे थे तो मैंने गुफ्तगू कहा आप फरमा रहे थे, हम नहीं फरमा रहे थे। हम तो गुफ्तगू लाइव में हम आते तो गुफ्तगू तो हम ही फरमाएंगे ना। नहीं नहीं नहीं, गुफ्तगू फरमानी चाहिए ना, वो ठीक ठीक फरमानी चाहिए। वो फिरका कवारी ये सब चीज बेकार है ना। पहली बात तो देखिए मेरे लाइव को आप जाके चेक कर लीजिए आप, ठीक है। हाँ ज्यादातर आपको है ना 80% बल्कि उससे ही ज्यादा शायद के जितने भी अभी तक लाइव है गालिबन लगभग है ना कई दर्जनों में हो गया है, समझे ना। वीडियोस ही लगभग 150 हाँ के आसपास ही है। उसमें सबसे ज्यादा लाइव है वो भी 2-2 3-3 घंटे की, 6.5 घंटे की भी है, समझे कि नहीं। ज्यादातर मैं मुझसे ऐसे बहुत सवाल करते हैं मालूम है, देवबंदी के बारे में, नहीं बरेलवी के बारे में। सुन लीजिए भाई, पहली बात। देखो मैंने एक बात देखी पर हेलो। तो तुम आज, हाँ बताओ बताओ। हाँ फिरके वारियत के ताल्लुक से बहुत से सवालात आते हैं मेरे पास, समझे। तो मैं ज्यादातर 80 नहीं बल्कि 90% में इग्नोर करने की ही कोशिश करता हूँ, ठीक है। लेकिन जानते हैं कि बशरी तकाजा है ना, बशरियत के एतबार से इंसान जज्बात में आ ही जाता है। फिर जब कोई बार बार हाँ बार सही बार बात। हाँ बार बार जब कोई करता है ना, आपको नहीं मालूम मेरे चैनल पे एक अहनाफ चैनल बोल करके एक आता है एक बंदा, समझे। वो मुनाजिर है देवबंदियों के, आपका क्या है वो मुनाजिर है, समझे कि ना, हैदराबाद का है वो। उसका नाम गालिबन अनस है। वो आते रहते हैं, सलाम भेजते हैं, वो सलाम भी करते हैं, सलाम जवाब चलते रहता है, समझे ना। लेकिन हाँ वो खुद इस बात के शाहिद है, गवाह है कि माशाल्लाह आपका लाइव और बल्कि आपका जो मिजाज है बहुत अच्छा है। लेकिन उनसे मैंने ये भी कहा कि देखिए चाहे आपके मजहब में हो या हमारे मजहब में हो, आपके फिरके वाले या हमारे फिरके वाले, हर धर्म के अंदर, हर मजहब के अंदर, हर मसलक के अंदर जो है खुराफाती लोग होते हैं। अब जाहिर सी बात है, अगर हाँ भाई होते हैं, वो अगर तो सही बात है। सुनिए जाहिर सी बात है, अगर मैं किसी आलिम को या किसी भी देवबंदी को, अहले हदीस को, मैं बार बार उसको टोकता रहूंगा है ना कि तुम ये नहीं करना, तुम वो नहीं करना, जब हमें मालूम है कि वो हमारी बात नहीं मानेगा, है कि नहीं। जब हमें मालूम है कि वो अपने अकीदे के मुताबिक ही अपनी जिंदगी गुजारेगा, तो तकरीबन जो वो भी कट्टर, मतलब जो कट्टर लोग होते हैं, बाज लोग जो होते हैं नादान होते, चलो उनको समझा दो, प्यार मोहब्बत से बोल दो, ठीक है ना। लेकिन कभी भी गुफ्तगू हो तो अखलाक के साथ हो, ऐसा ना हो कि बदतमीजी हो। एक आलिम की वहाँ पे शान नहीं, है ना। आपकी बात नहीं, आलिम की बहुत रिस्पेक्ट है भाई, क्योंकि मैं, देखो तुम समझ रहे हो, मैंने तुमसे बदतमीजी करी क्योंकि मैं देवबंद से हूँ, मैं आलिम की बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, बहुत ज्यादा। बिल्कुल नहीं तो मैं पूरी कोई भी बात हो, ऐसा मुकम्मल नहीं कर कि देता वो हूँ। बरेली भी है, हाँ कोई तो भी हो धर्म है ना, और सबसे वहाँ पे रिस्पेक्ट। देखे आपने देखा होगा कमेंट कैसे कैसे आ रहे हैं, पता है मैं कितनों हाँ को मैं वो इग्नोर बात कर। समझ गया था। हाँ अब नहीं, बार मैंने बार जब बहुत जगह कोई देखी। भी अगर कमेंट करता है, और ज्यादातर आप ही के लोग आते हैं, बुरा ना माने आप, लेकिन नहीं नहीं आप भाई, ये नहीं, हाँ हजरत आपकी बात ठीक है, पर मैं एक लाइन में हमारे एक मौलाना है, मतलब थाना भवन के, देवबंद पर, मतलब थाना भवन के मम्मा है वहाँ के, तो उनकी लाइव में आए हैं। मैं बता रहा हूँ तुम्हारे इधर की ही कि तुम वहाँ भी हो, गुस्ताखी रसूल हो, खाना है, मतलब मैं उल्टी क्या बोल सीधी रहा हूँ आपको बात। पहले ही, हर मजहब हर फिरके के हाँ अंदर वो होते नहीं हैं। तो करा ना, हर ठीक किसी है, के अब अंदर उनकी बात लेकर के पर सबको करेंगे तो नहीं। अब आदमी सामने वाले नहीं, की वो बात तो देखें, गलत है। नहीं है ना। अब मैं अगर आपके नहीं, साथ ये वैसा बात तो है। करूंगा तो आप भी मेरे साथ वैसी करें। एक शायद आज ही का कमेंट, जी आज ही था शायद लाइव या कल मैं आया था लाइव, तो उस टाइम भी किसी ने कहा था कि गैर मुस्लिम है ना, गैर मुस्लिम बहुत ही उल्टा सीधा कमेंट कर रहा है, उसको बोलिए बुरा, उसको जवाब दीजिए। मैंने कहा देखिए अगर मैं गैर मुस्लिम को जवाब दूंगा, उनके हाँ किसी ने पूछा था राम के बारे में क्या कहते हैं आप, मैंने कहा देखिए मैं राम के बारे में कुछ नहीं कहूंगा, आप उनको जैसे मानते हैं मानिए, अच्छा हमें क्या करना है ना, आप जैसे मानते मानिए। हाँ अगर मैं राम के बारे में कुछ कमेंट हाँ वे करूंगा तो कुछ तो फिर वो मेरे भी खुदा के बारे में, मेरे भी वलियों के बारे में, मेरे भी सहाबा के बारे में कुछ ना कुछ उल्टा सीधा करेगा। अब हाँ, ये कुरान क्या बात कहता है, वला बेशक। तसुब्बुल लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाहि फयसुब्बुल्लाह अदवन बिगैर इल्म, जिसका मफहूम है कि तुम किसी को भी, किसी मजहब वाले के खुदा को, उनके बुतों को या उनके जो लोग मानने उनके वाले झूठे उनको खुदा बुरा को ना भी कहो, गलत मत गाली ना दो, बुरा ना कहो, वरना वो भी लाइल्मी में तुम्हारे भी अल्लाह को क्या है बुरा भला कहेंगे, है कि नहीं। हाँ, मतलब किसी के जो झूठे खुदा को भी गलत नहीं कहना चाहिए, क्योंकि वो आके लेकिन बोलता ये है सब कि हमारे वाले लेकिन मैं बता रहा हूँ 80% तकरीबन जो है ना इन बातों को इग्नोर ही किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह इस नाचीज के लाइव में
لیکن اگنور کرو کیونکہ بھائی آن لائن میں تو کوئی کسی بھی دوسری بات یہ نہیں جانتے آپ، یہ کہ ہے نا آپ کے لوگ جو ہے نا دیوبند کے لوگ بہت سنتے ہیں وہاں کو، سمجھے، ہمیں سنتے ہیں بہت اچھے سے، پھر وہ جب کوئی مسئلہ چھیڑ دیتا ہے نا تو وہ لوگ خود بولتے ہیں کہ دیکھیے حضرت آپ ہے نا ان لوگوں کی باتوں پہ دھیان نہ دیجیے، اگنور کرتے رہیے، ہے نا، وہ لوگ خود آپ کے جو لوگ ہیں وہ لوگ خود کہتے ہیں، کیونکہ میں زیادہ تر جو ہے نا دین کی بات اچھی بات ہے، صحابہ کی شان، ان کی عظمت، ان کی محبت، یہ سب چیزیں میں زیادہ بتاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ بہت سے لوگ بار بار زیادہ تر مسئلہ پھر پوچھنے آتے ہیں، چھیڑتے کس وجہ سے معلوم ہے، یہ بتائیے مزار پہ جا کے سجدہ کرنا کیسا، میں کئی بار مسئلہ بتاؤں کہ سجدہ کرنا حرام ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کے باوجود جان بوجھ کے بار بار بولنا، وہ لوگوں کو وہی میں بتا رہا تھا، اب لوگ پورے دلوں میں جو ہے نا معاملہ فرقہ کورٹ والا، دیوبندی بریلوی والا مسئلہ چل رہا، اب دیوبندیوں کو کوئی آگے چل رہا ہے، بریلوی کو دوسری بات جو ہے ابھی آپ کے جو ایک دیوبند کے ہیں ایک عبد الرحمان کر کے نام ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ابھی مطلب نئے یوٹیوبر ہے، انہوں نے ایک بہت ہی مطلب شرارت ان کی یہ چل رہی ہے کہ ہمارے عالموں کو، ٹھیک ہے، ہمارے عالموں کو، علماء کرام کو فون لگا رہے ہیں، جو مشہور ہے نا ہندوستان میں، فون لگا رہے ہیں، ایک ہی سوال کر رہے ہیں ایک فتوے کے تعلق سے، ہے نا، 100 سال تک لگ بھگ کم و بیش وہ فتوا کے بارے میں کسی عالم نے نہیں پوچھا، کیونکہ اس دور میں تھا، اب وہ جو فتوا جو ہے مطلب غائب ہو گیا، ایک دور میں تھا وہ چٹھی لیٹر میں تھا، سمجھے نا، اس ٹائم مشہور تھا، لیکن جب اس ٹائم فتوا تھا کوئی مطالبہ نہیں کر رہا تھا، کوئی تلاش نہیں کر رہا تھا، سمجھے نا، لیکن اب جو ہے وہ نہیں ہے، تو وہ بار بار ہونا بول کے جان بوجھ کے ٹارچر کر رہے ہیں، تو اسی طریقے سے ہے نا بار بار ایک ہی سوال پوری پبلک کے سامنے، ہے نا، پورے ہمارے علماء کے سامنے، اور کیا ہے علماء بولتے ہیں کہ دیکھیے اس کا جواب دیتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے بن پاتا ہے، کہتے ہیں کہ وہ خط جو تھا ایسا تھا، وہ غائب ہو گیا، ایک عرصے کی بات ہے، یہ بہت سی باتیں ہیں اس میں، لیکن وہ بار بار فون کرتا ہے، اپنی عادت سے جو ہے چھوڑتا نہیں، تو ایک ہمارے عالم دین زبیر صاحب ہیں، ان کے ہاتھ سے چڑھے وہ، تو ان کی تحریر وہ پڑھ رہے تھے، تو ان کو پڑھنے نہیں آیا، اردو پڑھنے نہیں آیا ان کو، ہے نا، وہ بھی ریکارڈنگ وائرل ہو گئی، تو مطلب بولنے کا مطلب یہ کہ ہر آدمی سے اوپر بولنے والا ایک آدمی ہوتا ہے، قرآن میں آیا ہے وہ فوق کل ذی علم علیم، کہ ہر علم والے سے ایک علم والا اوپر ہے کہ نہیں، میرے لائف میں شاید جب تک تھے ہوں گے تو کوئی اگر سوال پوچھا ہوگا تو میں یہی بولتا ہوں کہ میں پڑھا لکھا نہیں ہوں، بولتا ہوں کہ نہیں بولتا ہوں، آپ نے سنا ہے کہ نہیں سنا ہے، لیکن آپ میرے لائف کو پہلے چیک کر لیجئے پرانے جا کر کے، میں زیادہ تر یہی بولتا ہوں اپنے بارے میں کہ میں ہے نا دنیا کے سب سے کم پڑھا لکھا، بلکہ وہ بھی نہیں ہوں میں، ٹھیک ہے، اور میں زیادہ تر فرقہ واریت نہیں کرتا ہوں، لیکن کیا ہے جب زیادہ کبھی اگر کوئی اکسا دیتا ہے نا تو ظاہر سی بات ہے پھر ہے نا جذبات میں آ ہی جاتا ہے، پھر اس وقت پھر وہ نہیں سوچتا کیا ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، ایسا ہے، تو وہاں پہ جو ماحول چل رہا تھا آج لائف میں آخر میں وہی ہو گیا ماحول، ٹھیک ہے، باقی آپ کے خود بتا رہے ہیں نا، آپ کے جو ہے وہ بھی مناظر ہیں، وہ بتائیں ہم کو، وہ کئی مناظرے کیے ہیں، لیکن وہ بولتے ہیں ماشاءاللہ جو ہے آپ کا مزاج اچھا ہے، اور آپ ہی کی طرح مزاج ہو تو ہمارے آپس میں جو ہے ایک جہتی ہو جائے گی، یہی تو مسئلہ ہے، اب دیکھو لوگوں نے، دیکھو ہمارا مسئلہ ہے، آپ سے بات کر کے جو ہے نا ماشاءاللہ خوشی بہت ہوئی، اور یہ ہے نا پھر انشاءاللہ بات ہوگی ہماری، ٹھیک ہے، ابھی میں سمجھ لیجیے کہ ابھی میں آپ کے لیے وقت نکال کر کے آیا ہوں، حالانکہ ابھی بھی میرے پاس وقت نہیں تھا، ٹھیک ہے، لیکن میں نے کہا کہیں ایسا نہ ہو نہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ بدگمانی کے شکار ہو جائے، پھر کیا ہو جاتا ہے، کوئی نہیں، ارے وہ ڈر گیا، میں نے آپ کو نمبر دیا تھا کہ آپ کہہ رہے تھے کہ بھائی ایسا مسئلہ ہو، میں نے ٹھیک ہے بھائی نمبر دے دوں اگر بات کرنی ہوگی۔ دیکھیے آپ نے ایسا بات کی نا، میں نے پوچھا آپ سے عالم ہے کہ آپ نے کہا میں عالم نہیں ہوں، تو میں وہ سوال ہی نہیں پوچھا جو مجھے پوچھنا تھا، اس لیے کہ مجھے معلوم ہے ظاہر سی بات ہے کہ آپ اس کا جواب نہیں دے پائیں گے صحیح سے، اور پھر اس کے بعد پھر ہے نا اگر میں چاہتا تو میں آپ پہ غلبہ حاصل کر سکتا تھا، میں آپ کی ریکارڈنگ لے کر کے ہے نا آپ کے علماء کو دیکھتا کہ دیکھو فیصل دیوبندی دیکھو فرار ہو گیا، نوز باللہ بتا رہا ہوں، ہے نا، فیصل دیوبندی فرار ہو گیا، فون کاٹ کر کے بھاگ گیا، ہے نا، وہ جواب نہیں دے سکتا، پوری قوم کو بدنام کر، یہ سب چلتا ہے کہ نہیں چلتا آج کل تھمبنیل میں؟ اسی وجہ سے تو مسلمان دیکھیے میں نے دیکھیے آپ یہیں سے اندازہ لگا سکتے، چاہے تو میں آپ کو سوال پوچھ سکتا تھا اور میں آپ کو اس میں پھنسا بھی سکتا تھا، سمجھ رہے بات، الحمدللہ، لیکن میں نے چھوڑا جب آپ عالم نہیں ہے تو بے وجہ میں کیوں اپنی واہ واہی کرواؤں، ہے کہ نہیں، کوئی عالم بھی ہوتے ہیں تو میں ان سے پھر ادب کے دائرے میں ہی بات کر لیتا، تو میں نے اس موضوع کو چھوڑ دیا، کی بات ہوگی جو لائن میں ہے بھائی، ہاں وہ چلیے ہماری ماشاءاللہ اتنا ہے بھائی، اتنا تو پتا ہے سر، اتنا نہیں بھائی میں مزدوری کروں، آپ سے گزارش ہے کہ آپ لائیو میں ہمارے تشریف لاتے رہا کریں، اور ہے نا ہاں انشاءاللہ کچھ بتاتے بھی رہا کریں اور سیکھتے بھی رہا کریں، ٹھیک ہے، لیکن جو تھوڑے بدتمیز لوگ ہوں
तो थोड़ा आप भी उसको तंबीह करें, ठीक है। नहीं मैं देखो अगर मैं बदतमीज को पहली बात तो मैं कोई किसी तरीके को मैं आप चाहता ये नहीं राजकोट कहाँ आता है यूपी में, उत्तर प्रदेश में? जी ये राजकोट कहाँ आता है, उत्तर प्रदेश में कि गुजरात में? कौन सा? आप कहाँ के रहने वाले हैं? देवबंद। अच्छा, देवबंद, खास देवबंद के रहने वाले हैं। अच्छा, देवबंद से खाना, हाँ इधर। चलिए ठीक है, फिर मैं अपनी ये जो कॉल रिकॉर्डिंग है इंशाल्लाह यूट्यूब पे डाल देते, ताकि जो और भी लोग हों सुन लेंगे तो क्या है, बदगुमानी भी दूर हो जाएगी। हमारी गुफ्तगू तो अच्छी हुई, कोई गलत हुई क्या बताइए? नहीं अच्छी हुई। तो आपकी इजाजत है डाल? नहीं ये तो मैंने भी, हाँ डाल सकते हैं, आपकी मर्जी है। जी ठीक है। आप भी जो है क्या बोलते हैं, आप भी अपने दोस्त अहबाब को बता दीजिएगा ये चीज, ठीक है? ऐसे ना करें, हम भी अपनों को बता देंगे, ठीक है? नहीं हमारे यहाँ तो वो करते नहीं, पहले बात तो कोई भी नहीं करता, कोई भी नहीं आप अभी मतलब वहाँ रहते हैं ना, तो वहाँ के मिजाज के हिसाब से आप बता रहे हैं। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह हमारा चारों तरफ राब्ता है, तो मालूम होता है हमें, गुफ्तगू भी होते रहती है। खैर उन तरफ ना जाते हुए चलिए दुआ में याद रखें, इख्तिलाफ है उलमा को आपके आप लोगों के बीच में क्या फायदा करते? जी आप इसी से अंदाजा लगाए। देखिए मैंने आपको है ना सवाल नहीं पूछा, आपने जब कहा कि आलिम नहीं हूँ तो मैंने आपको सवाल ही नहीं पूछा, मैंने कहा छोड़ो क्या मतलब फिर बहस करके, है कि नहीं? इसलिए ठीक है, फिर फैसल भाई इजाजत हो तो मैं फोन रखूँ? ठीक है, दुआ में इंशाल्लाह जो बात होते रहेगी, ठीक है? 7 मिनट है। ठीक है, इंस्टाग्राम पे जुड़े इंशाल्लाह फिर बात होते रहेगी। हाँ ओके ठीक है, हाँ नमस्ते। ठीक है।